अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आज की वीडियो में हम गोल्ड की डेली एनालिसिस करेंगे, लेकिन इससे पहले आप लोगों ने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, लाइक ज़रूर देना है। तो चलिए भी स्टार्ट कर लेते हैं। गोल्ड को आप देख सकते हैं, कल एक मोमेंट किया था, कल छुट्टी भी था और कल लेबर डे भी था। लेकिन अगर आप देखें गोल्ड को, तो गोल्ड ने काफ़ी ज़्यादा मोमेंट किया था, इस जोन से मोमेंट किया और इसके ऊपर जितना भी लिक्विडिटी था, अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, जितना भी लिक्विडिटी था, इस जोन की लिक्विडिटी था, इसको ब्रेक किया। पहले इसके बाद इसकी लिक्विडिटी को ब्रेक किया, इक्वल हाई को इसको भी ब्रेक किया और इधर से एक अच्छी जो है मोमेंट्स डाउनवर्ड स्टार्ट की। तो बाई साइड में हमारी कुछ सेल हिट हो गई थी, लेकिन सेल साइड पे अगर आप देखें तो फिर हमने सेल किया था। और सेल पे अगर आप देखें तो एक अच्छी जो है हमने प्रॉफिट बुक की थी 2004-2007 से हमने सेल का बता दिया था। तो जिन लोगों ने उनको सेल किया था उस टाइम पे काफ़ी अच्छी जो है प्रॉफिट जनरेट की थी। अब आज क्या होने वाला है और इसमें जो है मोमेंट पॉसिबल है पॉसिबल नहीं है, लेकिन कल जो मोमेंट क्या है इसके पीछे जो है क्या रीज़न है, अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। कल की जो मेन रीज़न था वो बैंक की कोलेप्स की वजह से था। फर्स्ट बैंक रिपब्लिक बैंक कोलेप्स, ये बैंक जो है ये कोलेप्स कर गया था। कल जो है ये बैंक कोलेप्स कर गया था और ये तकरीबन $160 से $3 पे आ गया है। तो ये काफ़ी जो है डाउनवर्ड मूव इसकी की थी और काफ़ी जो है डाउनफॉल किया। तो कल की बैंक की वजह से जो है इतना मूवमेंट हो गया। अब लोगों के जहन में ये बात होगी कि बैंक का जो है गोल्ड के साथ क्या रिलेशन है। तो बैंक में लोग जो है डॉलर रखते हैं, यानी करेंसी रखते हैं, और गोल्ड एक एसेट है। ठीक है, गोल्ड एक एसेट है। तो जब आपकी इक्वल अमाउंट अगर आपकी बैंक में ज़ाया होती है, ठीक है, अगर आपकी वैल्यू डिक्रीज होती है, वो कोलेप्स कर जाती है, तो ऑटोमेटिकली लोग फिर गोल्ड बाई करेंगे। ठीक है, यानी फिर लोग जो है गोल्ड को बाई करेंगे। गोल्ड एसेट है, गोल्ड जो है गोल्ड बाई करेंगे, गोल्ड रखेंगे। तो गोल्ड को जो है वो ना कम नहीं कर सकता है, ना कोलेप्स हो जाता है। ठीक है, यानी एक एसेट है, जिस तरह बिटकॉइन एसेट है, गोल्ड एसेट है, तो ये एक एसेट है, सिल्वर है। तो लोग जो है फिर गोल्ड बाई कर लेते हैं और गोल्ड आप लोगों ने देखा होगा कि गोल्ड ने जो है कंसिस्टेंटली मूवमेंट किया। कल टेक्निकली अगर आप देखें, टेक्निकली गोल्ड जो है सेल ही पोजीशन पे था और ज़्यादा पॉसिबिलिटीज थी कि इस जोन से जो है गोल्ड नीचे आ जाए, लेकिन गोल्ड ने काफ़ी जो है बुलिश न्यूज़ की वजह से जो है ये पंप कर लिया। तो न्यूज़ के हमेशा आप ये जहन में ये बात याद रखिए, जब भी न्यूज़ आती है तो अगर गोल्ड पंप कर जाता है तो ये अपनी पोजीशन पे आ जाता है। ठीक है, शॉर्ट टाइम अगर न्यूज़ हो, अगर लॉन्ग टर्म है तो फिर उसको आप कंसीडर नहीं कर सकते, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए न्यूज़ है, जिस तरह कल एक बैंक को कोलेप्स कर गया और गोल्ड नीचे आया। तो शॉर्ट टर्म के लिए आपने क्या करना है, वो जब भी पंप हो जाता है तो आप लोगों को कोई सीन मिल जाती है सेलिंग की, तो फिर आप सेल कर सकते हैं। तो देखिए, ये गोल्ड की चार्ट है। अब H4 पे चलते हैं, H4 पे अब इसकी एनालिसिस कर लेते हैं। गोल्ड का अगर आप देखें तो स्टेल जो है इस ट्राइंगल की दरमियान है, जिस तरह मैंने आप लोगों को बता दिया था। तो गोल्ड आप देखिए, कल जो है मैंने आप लोगों के साथ ये पिक्चर भी शेयर किया था। इसको इस हाई को इसको ब्रेक नहीं किया। 2009-2010 एरिया था और ये था। इसके बाद इस जोन की जो है ये इक्वल जो था इसकी लिक्विडिटी को ब्रेक किया और नीचे पे आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली जो है इसके डाउनफॉल हो गई है। तो कल मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था कि गोल्ड जो है इस ट्राइंगल इस जोन को ब्रेक कर लिए तो फिर आप इस जोन तक टारगेट रख सकते हैं, लेकिन न्यूज़ की वजह से जो है गोल्ड पंप हो गया। तो देखिए, टेक्निकली गोल्ड बियरिश है। अगर आप टेक्निकली देखें तो टेक्निकली बिल्कुल गोल्ड बियरिश है और आज भी जो है रेड कैंडल स्टार्ट की। अगर आज की जो है डे पे देखें तो एक रेड कैंडल है। ठीक है, H4 पे है, डेली पे जाए तो फिर वो भी रेड होगा। तो आज के लिए अगर इस एरिया को ब्रेक कर लेते हैं, देखिए गोल्ड स्टिल जो है एक कंसोलिडेटिंग पेज पे है। गोल्ड अगर इस जोन को ब्रेक कर लेते हैं, डाउनवर्ड ब्रेक कर लेते हैं, ये तकरीबन अगर आप लोगों को आती है 70 एरिया है। ठीक है, 70 एरिया की नीचे क्लोजिंग देते हैं, इसको ब्रेक कर लेते हैं, इस जोन को ब्रेक कर लेते हैं, स्ट्रांग लो को ब्रेक कर लेते हैं, तो फिर जो है आप रिट्रेस पे इसको इस जोन से सेल कर सकते हैं। ठीक है, ये तकरीबन जो है 70 एरिया इसको ब्रेक कर ले, फिर रिट्रेस पे जो है 74, 75, 77 एरिया से आप सेल कर सकते हैं। टारगेट आप लोगों का ये जोन होगा। ठीक है, 50 तक आप लोगों का टारगेट होगा।
اگر گولڈ اگین جو ہے اوپر مومنٹ سٹارٹ کر لیتے ہیں، اگر گولڈ جو ہے اگین مومنٹ اوپر سٹارٹ کر لیتے ہیں تو آپ لوگ اس زون سے جو ہے بائی کر سکتے ہیں، اور اس کی نیچے جو ہے ایسے رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ 74-75 ایسے رکھ سکتے ہیں، ٹارگیٹ اوپر رکھ سکتے ہیں، لیکن اسٹل گولڈ جو ہے H4P بھی ریڈ ہے اور اوپر سے جو ہے کافی اچھی ریجیکشن لی ہے۔ آپ ایک گرین ریڈ کینڈل کو دیکھیں، کافی اسٹرانگ کینڈل ہیں، تو زیادہ تر پاسبلٹیز یہ ہے کہ گولڈ آج اگر نیوز بھی ہے، جاب انیشیل جاب نیوز بھی ہے، اگر میں آپ لوگوں کو اس کو کر دیتا ہوں تو یہ نیوز ہے 7 بجے پر ہے، 7 کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ تقریباً 7 بجے پر ہے، جلد جاب اوپننگ ہے، یہ صرف ایک نیوز ہے، تو اس نیوز کا تھوڑا بہت اثر ہوگا، لیکن اگر آپ دیکھیں گولڈ کو ڈیلی ٹائم فریم پہ دیکھیں تو اس کی ریجیکشن کو آپ دیکھیں، اس کی ریجیکشن کو اگر آپ دیکھیں تو کافی جو ہے اسٹرانگ جو ہے ریجیکشن لی ہے، ٹھیک ہے، یہ ریجیکشن دیکھیں اوپر سے کافی اسٹرانگ ریجیکشن لی ہے، اور میں نے کل بتا دیا تھا کہ اچھی ریجیکشن لی ہے تو اٹس مین کہ یہ ڈاؤن آئے گا اگین جو ہے۔ آج بھی اگر آپ کینڈل کو دیکھیں، آج کینڈل کو بھی دیکھیں تو ڈاؤن ورڈ پریشر ہے، تو کل بھی سیم اسی طرح سین تھا کہ نیچے آئے، مارکیٹ جو ہے اس پوزیشن تک آئی، ٹھیک ہے، اس پوزیشن تک آئی، زیادہ پاسبلٹیز تھی، لیکن نیوز کی وجہ سے گولڈ پمپ کیا، پھر جو ہے ڈاؤن فال کیا، تو سٹل آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، 69 اور اس زون تک جو ہے ویٹ کرنا ہے، اس کو بریک کر لی، پھر جو ہے آپ ایک ڈائریکشن آپ لوگوں کے لیے معلوم ہو جائے گا، جب آپ لوگوں کے لیے کوئی ڈائریکشن معلوم ہو جاتی ہے تو پھر آپ سیل اور بائی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگوں کو ڈائریکشن کا پتہ نہیں ہے تو پھر جو ہے آپ پہنچ جائیں گے، تو ادھر سے اگر آپ بائی کریں گے، اوپر سے کافی ریجیکشن لی ہے تو آپ مارکیٹ کے پرائز ایکشن کو بھی دیکھیں گے کہ ہم نے کیوں بائی کیا، تو اوپر سے اگر دیکھیں کافی اچھی ریجیکشن لی ہے، ڈیلی ٹائم فریم پہ آپ دیکھیں، ڈیلی کینڈل کی اگر آپ ریجیکشن دیکھیں تو اس زون کی پاسبلٹیز آج زیادہ ہے، اور یہ جو آپ لوگوں کو ٹرینڈ لائن سا نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، ٹرائنگل ہے، تو اس کو اگر بریک کر لیتے ہیں ریٹریس پہ ہم اس کو سیل کر سکتے ہیں، ٹارگیٹ جو ہے اس زون تک کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے کلیئر موو ہونا چاہیے، کلیئر موو کے بغیر آپ لوگوں نے کوئی سیل نہیں کرنا ہے نہ بائی کرنا ہے، کلیئر موو آپ لوگوں کے لیے بیسٹ ہوگا، اگر کلیئر موو ایک سائڈ پہ سٹارٹ ہو جاتی ہے تو آپ لوگوں نے پھر جو ہے اس سائڈ پہ ٹریڈ کرنی ہے، تو H4 پہ اگر آپ دیکھیں H4 پہ سٹل جو ہے گولڈ کی اس زون پہ کنسالیڈیٹ ہو رہی ہیں، دیکھیں لوگ ادھر سے بائی کریں گے، کل بھی اس طرح تھا، اس طرح موومنٹ کر رہا تھا کہ ہم نے یہ بائی کیا تھا، بالکل سلولی موومنٹ کر رہا تھا، پھر جو ہے اچانک جو ہے نیوز کی وجہ سے گولڈ پمپ کر گیا، تو سمپل سی بات ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ریٹ کرنا ہے، یہ جو لیکویڈیٹی، یہ جو کافی ایریا ہے، اس کی لیکویڈیٹی کو اگر گریب کر لیتے ہیں آپ لوگوں نے یہ ٹینشن نہیں لینا ہے کہ تو نیچے گیا ہم نے، اب یہ آپ کو موقع دیتا ہے، جس طرح کل گیا، ٹھیک ہے، کل گیا تھا اوپر، اب تو لوگوں کے ذہن میں تھا کہ نہیں گولڈ تو اپلائی کر گیا، اب یہ دوبارہ نہیں آئے گا، آپ دیکھ سکتے ہیں گولڈ دوبارہ اپنی پوزیشن پہ آ گیا، اگر دوبارہ یہ نیچے آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو کوئی جو ہے ریٹریسمنٹ زون تک مل جاتی ہے تو پھر آپ اس ریٹریسمنٹ سے سیل کر سکتے ہیں، ٹارگیٹ نیچے رکھ سکتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے کلیئر جو ہے بالکل کلیئر پوزیشن ہے، لیکن اگر اس ایریا کو بریک کر لی، ٹھیک ہے، تو پھر ہم دیکھیں گے سیل کی پوزیشن، ٹھیک ہے، ادروائز اگر اس کو سیٹ کیا، ٹھیک ہے، اگر اس کو ہولڈ کیا اس زون کو اور اوپر موومنٹ کو سٹارٹ کی، پراپر موومنٹ سٹارٹ کی، تو ہم اس زون تک پھر ٹارگیٹ رکھ سکتے ہیں، آپ لوگوں نے اس زون تک ٹارگیٹ رکھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے کوئی اس زون تک نہیں ٹارگیٹ رکھنا، تو پاسبلٹی زیادہ ہے کہ آج اس زون کو بریک کر لے اور ڈاؤن ورڈ موومنٹ سٹارٹ کر لے، تو میرا بھی اسٹائل جو ہے بیئرش ہے، اور اوپر سے اگر ملتی ہے تو ہم سیل کریں گے، اور بائی کی اگر اپرچونیٹیز ملتی ہے اسکالپنگ کے لیے تو وہ بھی کریں گے، لیکن سیل کی اگر آپ پوزیشن ٹریڈ کرتے ہیں تو سیل کے لیے آپ ہولڈ کر سکتے ہیں، لیکن سیل کے لیے ہولڈ تب کریں گے جب آپ اس زون کو جو ہے بریک کریں گے، پھر آپ کریں گے، آج نیوز بھی 7 بجے پر ہے، تو اتنا ہائی انفیکٹ نیوز یہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو ہے آپ نے اس کو اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے، H1 پہ چلتے ہیں، H1 پہ اس کو H1 پہ اگر آپ دیکھیں H1 پہ بھی سیم جو ہے وہ مومنٹ سٹارٹ کی ہے، اب اس اسٹرکچر کو اگر ڈاؤن ورڈ بریک کر لیتے ہیں، ہمارا جو زون ہے، دیکھیں آپ اس اڈر بلاک کو آلریڈی جو ہے اس کو آلریڈی ٹیسٹ کیا گیا ہے، اگر دوبارہ آتی ہے تو آپ نے کنسیڈر نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے، یا آپ نے اس کو کنسیڈر کیا، اگر ایک مرتبہ یہ تقریباً آ گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے 50% تک آ گیا ہے، لیکن دوبارہ جو ہے اگر نیچے آتا ہے تو اس کو انویلٹ کرے گا، کیونکہ اڈر بلاک جو ہے اگر آپ دیکھیں مارکیٹ جو ہے ڈاؤن ورڈ ہے تو ہم اس کو کنسیڈر بھی اتنا نہیں کر سکتے، لیکن اگر مومنٹ جو ہے ادھر سے کوئی سٹارٹ کر لیتے تو پھر ہم کنسیڈر کریں گے، ادروائز جو ہے اگر اس کو بریک کیا تو پھر گولڈ کی زیادہ پاسبلٹیز ہے کہ ڈاؤن آئے،
गोल्ड की स्टाइल जो है मोमेंट तो बियरिश है और आपने वेट करना है, कोई प्रॉपर इस जोन को ब्रेक कर ले, इस जोन को ब्रेक कर ले, तो फिर आप रिट्रेस भी इधर से फिर सेल कर सकते हैं, ऐसे आप लोगों का इसके ऊपर होगा, तो आप लोगों के लिए फिर इजी होगा। और टारगेट भी आप अच्छी खासी रख सकते हैं, नीचे रख सकते हैं। तो अब चलते हैं 15 मिनट पे और आप लोगों को 15 मिनट पे भी थोड़ा इसका क्लू दिखाते हैं। 15 मिनट पे भी देखें, इधर से कल से काफी जो है कंसोलिडेशन की है 15 मिनट पे। अब अगर 15 मिनट पे स्ट्रक्चर को देखें तो स्ट्रक्चर जो है, इस स्ट्रक्चर को अगर ब्रेक कर ली, 1979 एरिया को ब्रेक कर ले और फिर कोई रिट्रेस भी मिल जाए तो फिर आप सेल कर सकते हैं, ऐसे आप लोगों का इधर कोई होगा। लेकिन जरूरी है कि कोई प्रॉपर मूवमेंट स्टार्ट करे तो आप स्कैल्पिंग के लिए फिर उसको बाई सेल कर सकते हैं। लेकिन स्ट्रक्चर जरूरी है। देखें मार्केट ऊपर गया, अब अगेन जो है अगर इस स्ट्रक्चर को लो को ब्रेक कर लेते हैं तो फिर डेफिनेटली कि इस लो को ब्रेक करेंगे और टारगेट आप लोगों ने 50 तक रखना है, 50-55 तक रखना है। तो स्टिल आप लोगों ने अपनी टेक्निकल एनालिसिस को स्ट्रांग करना है, अपने साथ जो है चार्ट पे प्लॉट करना है, जो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ आप लोगों ने रिस्क मैनेजमेंट करना है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि कितना आपने एसेट रखना है, कितना आपने लॉस रखना है, अपने अकाउंट पे कितना रिस्क लेना है। तो ये बात आप लोगों को ट्रेड से पहले जहन में होना चाहिए। अगर आप जो है $20 लॉस कर लेते हैं तो आपके जहन में ये होना चाहिए कि मैंने कितना लॉट लगाना है। ये आप कैलकुलेट कर सकते हैं। babypep.com पे मैंने एक वीडियो भी बनाई है, आप यूट्यूब चैनल पे देखिए, babypep.com पे मैंने वीडियो बनाई है कि कितना हमने रिस्क लेना है, कितना जो है हमने लॉट साइज यूज करना है, तो इसके बारे में मैंने कंप्लीटली बता दिया है। तो कोशिश करें रिस्क मैनेजमेंट क्या करें। ये गोल्ड की अपडेट है, डेली से लेकर 15 मिनट तक आप लोगों के साथ अपडेट शेयर की। मुझे इजाजत दीजिए, नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज।